अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। लेक्चर का आगाज़ करते हैं। अभी हमने पढ़ा कि मुसन्नफ़ ने हमें बताया है कि किस तरह ये ज़मीन जो है ये वजूद में आई और ज़मीन पर दूसरे और सियारे जो हैं ये किस तरह वजूद में आई। हमने पढ़ा कि वो बताता है कि ये कायनात जो है ये एक खाली खला थी, इसके ऊपर एक और सियारा कहीं से गर्दिश करता हुआ सूरज के करीब आ गया, तो वो कई हजार साल तक जब सूरज के करीब रहा, सूरज की तपश उस पर पड़ती रही, तो वो पहाड़ जो है वो एक दिन सूरज की हिद्दत को, हरारत को, गर्मी को वो बर्दाश्त न कर सका और वो पहाड़ जो है वो टुकड़ों में बट गया। वो टुकड़े जो हैं वो कायनात के अंदर गर्दिश करने लगे। वो टुकड़े सियारे कहलाते हैं, जिनमें से हमारी ज़मीन भी एक सियारा है। उसने ये भी बताया कि ये टुकड़े जो हैं ये इनकी तादाद जो है ये बहुत ज़्यादा है। इतनी ज़्यादा है कि जितने कायनात में मौजूद साहले समंदरों पर वाक़या रेत के ज़र्रे हैं, कायनात में उतने सियारे हैं, जिनमें से हमारी ज़मीन भी एक सियारा है। फिर हमने पढ़ा कि जब ये पहाड़ जो है ये टुकड़ों में बट गया, तो जो टुकड़े करीब थे वो बहुत ज़्यादा गर्म थे, तो जो दूर थे पहले वो भी गर्म थे, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम, वक्त गुजरने के साथ साथ जो दूर वाले टुकड़े थे उनमें से कुछ टुकड़े ठंडे हो गए और उनमें से एक ने जिंदगी को जन्म दिया। लेकिन ये कोई नहीं जानता कि ये जिंदगी का सिलसिला कब, क्यों और कैसे हुआ। कल हमने डॉक्टर एलिस सिल्वर के बारे में पढ़ा कि उनकी जो किताब है ह्यूमंस आर नॉट फ्रॉम अर्थ, उसमें उन्होंने सारे हवाले दिए हैं, वो सारी बातें बताई हैं कि किस तरीके से इंसान जो है वो किस जगह से आया, कैसे आया और उसका क्या मकसद था। नेक्स्ट लेक्चर का आगाज करते हैं। द स्टार्स देमसेल्व्स आर फार टू हॉट फॉर दिस। सितारे जो हैं वो बजाते खुद इसके लिए बहुत ज्यादा गर्म हैं। We may think of them as collection of fires. हम उनके मुतल्लक आग के गोलों की तरह सोच सकते हैं। हम उन्हें कह सकते हैं कि वो आग के गोले हैं। कलेक्शन ऑफ फायर्स, आग के गोले हैं। स्कैटर्ड थ्रू स्पेस, जो कि खला के अंदर बिखरे हुए हैं, फैले हुए हैं। स्कैटर्ड, बिखरे होना, फैले होना। प्रोवाइडिंग वार्मथ, हरारत मुहैया कर रहे हैं, गर्मी मुहैया कर रहे हैं इन सराउंडिंग्स, इर्द गिर्द के माहौल को। वेयर द टेम्परेचर इज एट मोस्ट सम 4 डिग्री अबव एब्सोल्यूट जीरो, जहां पर दर्जा हरारत जो है वो जीरो से भी 4 दर्जे ऊपर है। दैट इज अबाउट 484 डिग्री ऑफ फ्रेस्ट ऑन द फॉरेनहाइट स्केल, जो कि फॉरेनहाइट स्केल पर 484 डिग्री है। अभी वो बताता है कि जो सितारे हैं ये बजाते खुद बहुत ज्यादा गर्म है। जो गर्म है वो इतने ज्यादा गर्म है कि हम उन्हें आग के गोले कह सकते हैं, जो कायनात के अंदर, खला के अंदर बिखरे हुए हैं और अपने इर्द गिर्द के माहौल को एक हरारत मुहैया कर रहे हैं, एक टेम्परेचर दे रहे हैं। वहां पर जो दर्जा हरारत है वो जीरो से भी ऊपर है, यानी कि जीरो से भी 4 दर्जे ऊपर है, और जो कि कोहर का, यानी कि नुक्ता इंजमाद का 484 डिग्री बनता है। इन द इमेंस स्ट्रेचेस ऑफ स्पेस, खला की इस वसत के अंदर, इस वसी वसत के अंदर, इस वसी फैलाव के अंदर, बियॉन्ड द मिल्की वे, कहकशां से परे, कहकशां से परे, कहकशां से दूर, इट इज कोल्डर स्टिल, अभी तक सर्दी है, अभी तक ठंड है। अवे फ्रॉम द फायर्स, इन आग के गोलों से दूर, देयर इज दिस अनइमेजिनेबल कोल्ड ऑफ हंड्रेड्स ऑफ डिग्री ऑफ फ्रेस्ट, एक नाकाबिले यकीन किस्म की, एक नाकाबिले तसव्वुर किस्म की हजारों डिग्री की सर्दी है, कोहर की सर्दी है। क्लोज अप टू देम, उनके करीब, देयर इज अ टेम्परेचर ऑफ थाउजेंड्स ऑफ डिग्री, हजारों डिग्री का एक दर्जा हरारत है। एट विच ऑल सॉलिड्स मेल्ट, जिस पर तमाम मायात जो है वो पिघलने लग जाएं, ऑल लिक्विड्स बॉयल, और तमाम लिक्वल चीजें जो हैं वो उबलने शुरू हो जाए। वो कहता है कि जो आग के गोले हैं, यानी कि जो सियारे हैं जो कि करीब हैं सूरज के,
وہ انہیں کلیکشن آف فائرز کہہ رہا ہے، وہ اتنے زیادہ گرم ہیں کہ ان پر زندگی کا وجود ممکن نہیں. جو ملکی وے سے دور ہیں وہ اتنے ٹھنڈے ہیں کہ ان پر بھی زندگی کا وجود ممکن نہیں، تو ہر چیز وہاں پر مجمد ہو جائے. پھر وہ کہتا ہے کہ جو ان سے دور ہے، آگ کے گولوں سے دور ہے، وہاں پر ایک ناقابل یقین قسم کی، ناقابل بیان قسم کی سردی ہے، اور ان کے قریب ایک ایسا درجہ حرارت ہے جہاں پر ہر چیز جو ہے وہ جو سالڈز ہیں وہ میلٹ ہو جائیں اور جو لیکوڈز ہیں وہ ابلنا شروع ہو جائیں. لائف کین ایگزسٹ اونلی ان اے نیرو بیلٹ، زندگی کا وجود ممکن ہے ایک تنگ پٹی کے اندر. نیرو بیلٹ، تنگ پٹی. سراؤنڈنگ ایچ آف دیز فائرز ایٹ اے سرٹن ڈسٹینس، جسے آگ کے گولوں نے ایک مخصوص فاصلے پر گھیرا ہوا ہے. ویئر دا ٹمپریچر از نیدر ٹو ہاٹ نار ٹو کولڈ، جہاں پر درجہ حرارت نہ ہی بہت گرم ہے نہ ہی بہت ٹھنڈا ہے. کہتا ہے کہ زندگی کے وجود کے لیے ایک مناسب قسم کا درجہ حرارت چاہیے، ایک ایسی نیرو بیلٹ چاہیے، ایک پٹی چاہیے جس پر بہت زیادہ نہ تو گرمی ہو اور نہ ہی بہت زیادہ سردی ہو. آؤٹ سائڈ دیز بیلٹس لائف وڈ بی فروزن، ان پٹیوں کے باہر زندگی جو ہے وہ منجمد ہو جائے گی. ان سائڈ اٹ وڈ بی برنڈ اپ، ان کے اندر زندگی جل جائے گی. یعنی کہ وہ بتاتا ہے کہ جو گولے سورج کے قریب ہیں، جن پر ابھی بھی تپش ہے، ان کے اندر ہر چیز جل جائے گی، اور جو بہت زیادہ دور ہیں ان کے اوپر ہر چیز منجمد ہو جائے گی. یعنی کہ ایک معتدل درجہ حرارت جو ہے، جہاں پر سورج کی روشنی تو ہے لیکن بہت تھوڑی ہے، جو کہ انسانی زندگی کے لیے، انسانی وجود کے لیے اور مختلف انواع کے لیے ضروری ہے، وہ بہت ایک چند ستاروں پر ہے، وہ ایک نیرو بیلٹ پہ ہے، جو جس پر زندگی کا وجود ممکن ہے، اور وہ شاید کوئی ایک آدھ سیارہ ہے. رف کیلکولیشن شوز، ایک عام سا تخمینہ یہ ظاہر کرتا ہے that all such temperature belts، کہ درجہ حرارت کی ایسی تمام پٹیاں جو ہیں within which life is possible، جن کے اندر زندگی ممکن ہے، all added together، اگر ان تمام کو اکٹھا کر لیا جائے، make up less than 1,000 millionth part of the whole of space، تو یہ ساری خلا کے اربوں حصے سے بھی کم بنتا ہے. اینڈ ایون ان سائڈ دیم، اور یہاں تک کہ ان کے اندر لائف مسٹ بی ویری ریئر، زندگی بڑی نایاب ہوگی. فار اٹ از ایکسٹریملی ان یوزل، کیونکہ یہ بہت زیادہ غیر معمولی بات ہے. فار سنز، سورجوں کے لیے، ٹو تھرو آف پلانٹس، کہ انہوں نے ایسے سیارے پھینکے ہوں، ایز آور سن ہیز ڈن، جیسے کہ ہمارے سورج نے کیا. Probably only one star in 1 lakh has a planet going around it، شاید 1,00,000 میں سے ایک سیارہ ایسا ہے at the right distance، جو کہ صحیح فاصلے پر گردش کر رہا ہے، for life to be possible on it، جس پر زندگی کا وجود ممکن ہو. جو اسٹوڈنٹ سٹیزنز کی طرف آتے ہیں، 23 نمبر، کال آف، ملتوی کرنا. The match was called off due to bad weather، خراب موسم کی وجہ سے میچ جو ہے ملتوی کر دیا گیا. کیری آن، جاری رکھنا. پلیز کیری آن یور ورک، مہربانی کر کے اپنے کام کو جاری رکھیں. کم اکراس، اچانک ملاقات ہونا. I came across my friend in the park yesterday، کل پارک میں میرے دوست سے میری اچانک ملاقات ہوئی. کم بائی، حاصل ہونا. I came by this watch through my uncle، مجھے یہ گھڑی میرے چچا سے ملی. کم آف، تعلق ہونا. She comes of a noble family، وہ ایک نیک خاندان سے تعلق رکھتی ہے. کم آف، واقع ہونا، انجام پانا. Their wedding came off last week، ان کی شادی پچھلے ہفتے واقع ہوئی، انجام پائی. کم اوور، غالب آنا. A wave of sleepiness came around me، نیند کی ایک لہر جو تھی وہ میرے اوپر غالب آ گئی. A wave of sleepiness come over me، نیند کی ایک لہر میرے اوپر غالب آ گئی. کم راؤنڈ، کم اراؤنڈ، مان جانا. He came round، وہ مان گیا. And became ready to help me، اور میری مدد کے لیے تیار ہو گیا.
स्टूडेंट्स ये पैराग्राफ नंबर 4 है। छोटी मोटी कोई गलतियां होती हैं तो वो आप लोग काइंडली उसको देखा करें। बहुत सारे बच्चे पूछते भी हैं, बिल्कुल पूछना भी चाहिए। और जो एक्चुअली ये जो है ना, इसमें कुछ लिखने में, टाइप करने में ये कुछ इश्यूज आ जाते हैं, ठीक है ना। कुछ गलतियां, कोई IS कोई फिक्रा आगे पीछे हो गया, उसको अलाइनमेंट करते वक्त, तो काइंडली ज़रा जब उर्दू पढ़ते हैं ना तो उस हिसाब से कुछ खुद ज़रा गौर किया करें। अगर वो जो है कुछ आपको महसूस हो, डिस्कस कर दिया करें, और अगर आपको लगे ये सही है तो वो उसको चेंज भी कर देंगे, तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। बाकी जो कल का लेक्चर है वो जस्ट सिनोनिम्स और क्वेश्चंस पर मुश्तमिल होगा, ठीक है ना। उसमें सिनोनिम्स हैं इसके काफ़ी सारे, और जो क्वेश्चंस हैं वो इंशाल्लाह ताला हम कल जो है ना वो डिस्कस करेंगे।